वीडियो देखी है एक, उस वीडियो में आवाज़ तो नहीं है, बगैर आवाज़ के वीडियो है। वो वीडियो है अजीम भट्ट साहब की। उन्होंने वो मिर्ज़ा साहब का ना एक सफ़ा लगाया हुआ है तौज़ीउल मराम का, जिसमें वो कह रहे हैं, बस म्यूज़िक ही है पीछे चल रहा, सफ़ा मैं जानता ही हूँ, तौज़ीउल मराम मैंने पढ़ी हुई है। उस सफ़े में यही लिखा हुआ है कि ये आजिज़ जो है वो मुहद्दिस बन के आया है, और मुहद्दिस भी एक मानी से नबी ही होता है। तो इस पे थोड़ी बात करनी है भट्ट साहब से। वो हैं तो बहुत अजीम, लेकिन बात बड़ी ज़रूरी है कि भट्ट साहब, अगर ये मुहद्दिस का मानी नबी ही होता है तो पहली तो बात यह है, हमारे तो जो मुसल्लमात हैं वो हैं कुरान और हदीस, और बुखारी की हदीस है कि इस उम्मत में जिस तरह पिछली उम्मतों में मुहद्दिस हुआ करते थे, मेरी उम्मत में अगर कोई है तो वो उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला। पहली तो बात ये, हमारा तो ये है। लेकिन जहाँ तक उनकी बात है जिन्होंने ये वीडियो बनाई है, अगर वो मिल जाएं अजीम भट्ट साहब, तो उनको कोई साथी सुने ना मेरी बात, तो उनको मेरा पैगाम पहुँचा दे कि अजीम भट्ट साहब, तौज़ीउल मराम जब मिर्ज़ा साहब ने लिखी और मिर्ज़ा साहब ने ये बात कही कि मैं मुहद्दिस बनकर आया हूँ और मुहद्दिस भी एक मानी में नबी ही होता है, तो फ़ौरन बाद मौलाना अब्दुल हकीम कुलानूरी उनके घर आ गए लाहौर में, और टका के मुनाजरा हुआ। मिर्ज़ा साहब मुनाजरा छोड़ के अपने ही घर से जाके निकल के अपने प्रेस में जाके ना वो इश्तिहार छपवा दिया। ये फरवरी 1892 की बात है, आपको मजमुआ इश्तिहारात में वो इश्तिहार मिल जाएगा फरवरी 1892 का, जिसमें मिर्ज़ा साहब ने कहा है कि जहाँ जहाँ लफ्ज़ नबी लिखा हुआ है उसको काटा हुआ ख्याल कर लें, और उसकी जगह यानी लफ्ज़ नबी की जगह मुहद्दिस कर लें। अगर मुहद्दिस में और नबी में फ़र्क कोई नहीं है, मुहद्दिस नबी ही होते हैं आपके नज़दीक, तो फिर ये कटवाया क्यों, फिर पीछे क्यों हटे मिर्ज़ा साहब? फिर दलाल देने चाहिए थे ना मौलाना अब्दुल हकीम कुलानूरी के सामने। तो गुजारिश ये है कि ये बेचारे ना अपनी पढ़ते हैं ना हमारी पढ़ते हैं, ना कुरान और हदीस पढ़ते हैं, ना ये अपनी कुतब और अपने मजमुआ इश्तिहारात वगैरह मकतूबात मलफूजात को देखते हैं। बस अन्य साहब कहा करते थे कि मैं गया हूँ ना जामिया अहमदिया में, तो वहाँ पर नौजवानों को मैंने देखा है। मैंने उनसे पूछा भी क्या करना चाहते हो, वो कहते तबलीग करना चाहते हो। मैंने कहा कैसे करोगे तबलीग? कहते हैं बस जैसे भी होगा करेंगे, जैसे भी होगा करेंगे। बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब कहते हैं भाई जैसे भी होगा करेंगे, तो ये तो सुअर करता है, खंजीर ऐसे करता है, जैसे भी होगा। वो कहते हैं कि सुअर की ये आदत है कि वो सीधा दौड़ पड़ता है अपने टारगेट पर, अपने निशाने पर। ये नहीं देखता कि जिस तरफ को मैं जा रहा हूँ अगले के हाथ में नेज़ा है या बंदूक है, गोली ना मार दे, या नेज़े से मेरा सीधा जाके उसको मार देता टक्कर। ये नहीं देखता कि अगले के हाथ में नेज़ा है या बंदूक है या गोली ना मार दे। ये सारी बातें जो मैंने कोड की हैं, मैंने ही, अगर ये बातें ना निकले तो मैं मुजरम हूँ आपका, जो सुन रहे हैं लोग। बिल्कुल अजीम भट्ट साहब का ये हाल हुआ पड़ा है। अन्य बात तबलीग आई हुई है और वो वीडियो बना के अपलोड कर दी है, पीछे म्यूज़िक चला दिया है और नीचे लिख दिया है नबी भी मुहद्दिस ही होता है। अगर नबी भी मुहद्दिस ही होता है तो फिर नबी का लफ्ज़ कटवाने की क्या ज़रूरत थी? जहाँ जहाँ लफ्ज़ नबी लिखा हुआ है काट लें और उसकी जगह मुहद्दिस कर लें। क्यों? जब नबी भी मुहद्दिस ही होता है तो फिर कटवाया क्यों है? समझाएं लोगों को। नबी होके दावा नबूवत का करके तो इतना बड़ा नेर डाल दिया आपने। लफ्ज़ नबी को काटा हुआ ख्याल कर लें।
आप फिर कहते हैं कि नहीं नबी भी मुहद्दिस ही होता है, मुहद्दिस भी नबी ही होता है। वाह भाई वाह। अमन नज़ीर भाई बहुत مرزا बड़ी صاحب سے ज्यादती یہ कर दी بتانا आपने. چاہتے ہیں مرزا صاحب سے یہاں اتحادی غلطی ہو گئی تھی، ان کو نہیں کہنا چاہیے تھا، اصل میں ایسا ہی ہے، نبی ہوتا ہے جی۔ ہاں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو بٹ صاحب جو مرزا صاحب نے اشتہار چھپایا تھا کہ جہاں جہاں لفظ نبی لکھا کاٹا ہوا خیال کر لیں اور اس کی جگہ محدث کر لیں، یہ اجتہادی غلطی کے تحت اشتہار چھپایا تھا۔ ہاں یہ اتحادی غلطی ہو گئی تھی، پھر ابھی انہوں نے بتا دیا ہے نا بٹ صاحب نے، یہ اتحادی غلطی تھی، اصل بات اشتہادی وہی ہے جو پہلے انہوں نے کی اور جو عظیم بٹ صاحب کا۔ واہ واہ واہ۔ اس کے اوپر تو ان کے خلیفہ نے ہی کہا ہے نا کہ وہ باتیں منسوخ ہو گئی 1901 سے پہلے، جتنی باتیں تھیں، نبوت کا انکار تھا، نبیوں کی جو بھی ڈیفینیشن تھی وہ سب منسوخ ہو گئی ہیں اب جلاؤ 1901 پھر کے تو بعد پہلے والی جو ہے۔ تمام کتابیں جلاؤ، جلاؤ پھر ان کتابوں ہاں کو۔ جی، احمد نذیر بھائی آپ نے بہت بڑی زیادتی کر دی ہے یہ عظیم بٹ صاحب کو یہ بات کہہ کر، جی یہ بہت بڑا ظلم کر دیا آپ نے. دیکھیں آپ نے عظیم لفظ اتنا کھینچ کر کیا ہے. دیکھیں پنجابی کلٹ کی مینٹالٹی کو آپ سب سے بہتر سمجھتے ہیں. یہ کہیں عظیم بٹ صاحب نیا کٹارا نہ کھول دیں کہ آپ بٹو میں آ گیا ہوں، کیونکہ مجھے احمد نذیر بھائی نے عظیم بٹ کہہ دیا. دیکھیں سلمان بھائی، یہ جو ہوتی ہے نا عزت، اور وہ ٹونی صاحب کہتے ہیں کہ عزت دو طرفہ ہوتی ہے۔ دیکھیں انہوں نے ہمیں 300 یورو وہ ادا کیا ہے۔ عظیم بٹ صاحب کا میں اس لیے نام عظیم بٹ مانتا ہوں کہ انہوں نے وہ 300 یورو ادا کیا ہے ہمیں، جو 300 یورو نظیر ہمارے سامنے ہار کے گیا تھا نا، وہ جو تحفہ گولڈیا میں مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ صحیح حدیثوں میں آتا ہے کہ مسیح ابن مریم جب آئے گا تو اس پر کفر کے فتوے لگیں گے، مسیح موعود جب آئے گا تو اس پر کفر کے فتوے لگیں گے۔ میں نے کہا بھائی نذیر صاحب یہ کون سی صحیح حدیث میں آتا ہے؟ کہتا ہے آتا ہے۔ میں نے کہا کس حدیث میں آتا ہے؟ کہتا ہے میں نے خود پڑھی ہوئی ہے۔ میں نے کہا تم حدیث لے آؤ تو میں 300 یورو آپ کو انعام دوں گا۔ ساحل قائلوں بھی ادھر موجود تھا نا، ہمارا بھائی پرانا، وہ بھی اس براڈ میں موجود تھا۔ میں نے کہا اگر 300 یورو میں آپ کو دوں گا اگر آپ حدیث لے آئے، اگر نہ لا سکے تو انہوں نے کہا میں 300 دے دوں گا۔ طے ہو گیا، ریکارڈنگ ہو گئی، براڈ نہیں ابھی ٹک ٹاک پہ ہم چلے تھے، یہ پچھلے سال میرا خیال جولائی اگست کا واقعہ ہوگا۔ اچھا جی، ریکارڈنگ کرا کے اب نذیر صاحب ہمیں ہماری براڈ سے اتر کر گئے سلیم میر کے پاس کہ لو بھائی میں امر نذیر سے شرط لگایا ہوں 300 یورو کی، مجھے حدیث دو جس حدیث میں یہ لکھا ہے کہ مسیح موعود جب آئے گا تو اس پر کفر کے فتوے لگیں گے۔ تو سلیم میر نے کہا اس طرح کی تو کوئی حدیث نہیں ہے۔ پھر یہ بیچارہ گیا نادر کے پاس، نادر کو جا کے کہنے لگا کہ بھائی وہ حدیث دو جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ مسیح موعود جب آئے گا تو اس پر کفر کے فتوے لگیں گے۔ اس نے کہا اس طرح کی تو کوئی حدیث نہیں ہے۔ تو کہتا ہے پھر میں تو مسیح موعود کی بات پہ 300 یورو شرط لگا کے آ گیا ہوں، میں کیا کروں؟ نادر نے اس کو کہا کہ تو ادھر ہی بیٹھ جا، اس براڈ سے اب تو نے اترنا نہیں، تو نے جانا نہیں۔ اس کو پیغام ہم بھیجتے ہیں کہ اگر تجھے حدیث چاہیے تو ادھر ہمارے پاس آؤ، ادھر آ کے لے جاؤ حدیث۔ یہ ادھر انہوں نے جس طرح کہتے ہیں نا رسا رسا پا کے باندھ دیتا، نذیر صاحب ادھر سے ہی لینا، ٹک ٹاک پر رولا پہ گیا، کوئی نذیر گرفتار ہو گیا، ادھر گیا نادر کی براڈ پر ریسٹ ہو گیا۔ چلو ہم خاموش رہے۔ دوسرے دن 24 گھنٹے کا ٹائم تھا کہ کل اس وقت تک کا ٹائم ہے، یہی ٹائم تھا 5 ساڑھے 5 بجے کا ٹائم تھا نا، یورپین گرمی تھی۔ تو بہرحال دوسرے دن یہ بات نذیر کی اچھی ہے کہ دوسرے دن جب 24 گھنٹے پورے ہوئے تو وہ رسا شسا تڑوا کے آ گیا اور اس نے کہا کہ بھائی میں آ گیا ہوں، حدیث مجھے نہیں ملی، میں ہار گیا ہوں، آپ جیت گئے۔ تو میں نے کہا بس ٹھیک ہو گیا، سنا ہے کہ تاریخ ہمیشہ اپنے کو دہراتی ہے، اچھا میرا خواب جوانی تھوڑا سا دہرائے تو۔ میں نے کہا دیر لگی آنے میں تم کو، شکر ہے پھر بھی آئے تھے۔ تو آپ آ گئے ہیں تو چلو کوئی بات نہیں، 24 گھنٹے کا ٹائم دے کے آپ آ تو گئے ہیں نا، اب وہ 300 یورو جو ہے وہ ہمیں پے کر دیں۔ اگر آپ مان گئے ہیں کہ آپ کے پاس حدیث نہیں ہے تو آپ 300 یورو پے کریں گے؟ انہوں نے کہا میں کروں گا۔
मैंने कहा अभी भी वक्त है, अभी भी वक्त है। आप ये कह दें कि ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने झूठ बोला है, 300 रुपए की हमें जरूरत नहीं है, हमें अल्लाह ने गनी किया, हमें 300 यूरो क्या करना है, 300 यूरो दिन में लगा देते, आप रहने दे 300 यूरो। ये कह दो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने झूठ बोला है, ऐसी कोई हदीस नहीं। नज़ीरे ने कहा ये मैं नहीं कहूँगा, मैं 300 यूरो अदा कर दूंगा, आप मुझे अपना ईबान नंबर दे दें। मलक कैसर साहब का ईबान नंबर दे दिया गया, लेकिन क्योंकि ये कमज़ोर आदमी था, उन्होंने गिरफ्तार कर लिया दोबारा, नादर वगैरह ने बैठा लिया अपनी बरात में, बांध लिया और खबरदार आइंदा गया अमर नज़ीर की बरात में, खबरदार तुम इधर से ले। बड़ा तमाशा हुआ। बहरहाल वो कुछ टाइम गुजरा तो ये अजीम भट्ट साहब तशरीफ़ लाए यूट्यूब से, इनके सामने हमने मुकदमा रखा कि ये तो सारी लाशें यहाँ पर मिर्ज़ाइयों के तो हालात मुस्तखंजर हुए पड़े हैं। अजीम भट्ट साहब, मैंने कहा भाई कुछ पतंगों की लाशें पड़ी हैं पर किसी के जलाए हुए, तो मैंने कहा ये तो हालात बने पड़े हैं आपकी जमात के, ये 300 के मकरूज हैं। तो अजीम भट्ट साहब ने थोड़ी तफ्तीश की, इधर उधर से 2-3 ब्राडों पे जाके उन्होंने पूछा कि क्या अमर नज़ीर सही कहता है हमने 300 यूरो हारा हुआ है। तो उनके अंदर जो अच्छे, मैं कहता हूँ कि हर कम्युनिटी के अंदर अच्छे लोग भी होते हैं, सारे एक जैसे नहीं होते, उन अच्छे लोगों ने अजीम भट्ट को कहा कि हाँ बात दुरुस्त है। ना सिर्फ ये कि नज़ीरे ने ये शर्त लगाई, ना सिर्फ ये कि उसके आगे जाके शिकस्त तस्लीम की, बल्कि ये भी है कि उनसे ईबान नंबर भी लेके आया हुआ है और पैसे नहीं उनको दे रहा। तो ये बात सुनकर अजीम भट्ट साहब ने हमें वो 300 यूरो अदा कर दिया है। इसलिए हम अजीम भट्ट साहब का नाम एहतराम से लेते हैं और ये जिस बात के वो मुस्तहिक हैं वो बात हम कहते हैं कि ये अजीम भट्ट साहब है, अजीम भट्ट साहब, इन्होंने हमें 300 यूरो अदा किया। असल बात ये है कि ये तारीख इसलिए दोहराई है कि मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह ने भी 300 यूरो जब जीता था ना मुंशी कासिम से लुधियाने में, आखिरी फैसला इश्तिहार पर, तो वहाँ भी ऐसे ही था कि कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने उस 300 रुपये में अपना हिस्सा डाला था। उस ज़माने में 300 रुपया इससे भी ज़्यादा कीमती था, जो आज का 300 यूरो है ना, इससे भी ज़्यादा कीमती था। ये 300 यूरो तो मेरा लाख रुपया बना होगा पाकिस्तान में, तो उस ज़माने का 300 रुपया वो मेरे ख्याल से ज़्यादा बनता है, क्योंकि पटवारी की तनख्वाह 25 रुपये थी, 25-30 रुपये, तो 300 रुपया बहुत बड़ी रकम थी। तो उसमें किसी ने 15 रुपये दिए, किसी ने 20 दिए, किसी ने 50 दिए। तो एक वो सेठ अलाउद्दीन था सिकंदराबाद का, उसका बेटा जिसका मरजाई हो गया था ना, वो नाम शनाम मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी के लिए अनाउंस करता था कि इनाम देंगे, इनाम देंगे। मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी कसम खाए। मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने कहा असल में ना सेठ साहब इसलिए ज़्यादा चिल्लाते हैं कि वो जो 300 दिए ना उसमें 50 इनके हैं 50 इनके हैं। तो सेठ साहब अच्छे आदमी हैं, ये जो चीख चिल्ला रहे हैं ना, इसकी वजह ये है कि इनको अभी तक वो दर्द है, अभी तक वो टेसें उठ रही हैं। 50 रुपये इनके भी उसमें गए हैं, तो सेठ साहब इसलिए गुस्सा कर रहे हैं। बहरहाल वो तारीख देखें कैसी दोहराई गई है। वो जो 300 यूरो था उसमें क्योंकि अजीम साहब का, अजीम भट्ट साहब का किरदार था, तो इसलिए अजीम भट्ट साहब जो हैं वो हड़बड़ाए हुए फिरते हैं, लेकिन बंदे अच्छे हैं। उनको जब भी आप मुखातब करें अजीम भट्ट कह के। जी अमन नज़ीर भाई, आपने पूरी तफसील समझा दी। असल में ये मैंने बात सुनी थी, इस वक्त मैं टिकटॉक पर नहीं था, और फिर सिकंदर मिर्जा भाई से बात हुई थी तो उन्होंने फिर ये सारा मसला समझाया था कि असल में हुआ क्या। पहले मुझे इसका इल्म नहीं था, पैसों का मैंने कुछ सुना हुआ था कि पता नहीं को ये शर्त हार गए और पता नहीं क्या हुआ, लेकिन मुझे मसले का नहीं था पता। फिर सिकंदर मिर्जा भाई ने मुझे ये सारी बात समझाई थी, फिर आज आपने तफसील से समझा दी। तो बिकॉज हम भी अजीम भट्ट साहब कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम आमर भाई, मेरा एक सवाल है। भट्ट साहब ने जी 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 अभी जो आपने एक बात बताई है ना, वो कि कुल्ला नूरी साहब से जब मुनाजरा हुआ तो वहाँ पे नबी का लफ्ज काट के मुहद्दस किया गया, तो इसी के ऊपर मेरा सवाल है। क्योंकि आपने अजीम भट्ट साहब से सवाल पूछा है तो मैं आपसे सवाल पूछता हूँ कि ये जो मुकालमात और मुकाशफात होते हैं और अमूरे गैबिया जो है वो ज़ाहिर किए जाते हैं, इसका नाम अगर नबी नहीं रखा जाता तो फिर बताएं क्या नाम रखा जाता है इसका। अगर आप ये कहते हैं कि इसका नाम मुहद्दस रखा जाए
تو پھر آپ کو یہ بتانا ہوگا کہ کون سی لغت کی کتاب ہے جی جہاں پہ تحدیث کا معنی جو ہے وہ اظہار غیب ہے؟ یہ سوال ہے، آپ بتائیں۔ اس کا جواب یہ ہے کہ جو مکہ جنگ کے بعد یاد آئے اسے اپنے منہ پہ مار لینا چاہیے۔ یہ مکہ مرزا صاحب کو جا کر 1901 کے بعد یاد آیا ہے۔ اگر یہ مکہ ادھر مولانا عبد الحکیم کلا نوری کے سامنے یاد آتا لاہور میں بیٹھے ہوئے تو پھر یہ کوئی کام کا تھا مکہ۔ اب تو جب پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئیں کھیت، جب یہ سارا کام ہو گیا تو اس کے بعد یہ مکہ یاد آنے کا کیا فائدہ ابو بکر بھائی، کہ اگر اس کو نبی نہ کہا جائے تو کیا کہا جائے؟ یہ تو مولانا عبد الحکیم کلا نوری سے پوچھنا تھا نا، یہ تو اس میں پوچھنا سی بھائی امور غیبیہ اور مکاشفات اور مکالمہ الہیہ جس پر کھولے جائیں اس کو نبی نہ کہا جائے تو کیا کہا جائے، یہ ان کو کہنا تھا۔ وہ جو آئے تھے تیسا لے کے، کانڈی لے کے، آری لے کے، تو ساری چوڑیں صحیح کر کے منجی ٹھوک کے وہ گئے، تو یہ ان کے سامنے بات بیان کرنی چاہیے تھی۔ جنگ کے بعد جو مکہ یاد آئے منہ پہ مارو، اپنے منہ پہ۔ عامر بھائی یہاں تو سوال پھر پیدا ہوتا ہے کہ جب مرزا صاحب نے خود وہاں پہ یہ کہا کہ نبی کاٹا ہوا خیال کیا جائے اور محدثوں میں لیا جائے، تو اس وقت کیا مرزا صاحب کو یہ پتا نہیں تھا کہ جس کے اوپر امور غیبیہ کھولے جاتے ہیں اس کو نبی کہا جاتا ہے، اور تحدیث کے جو معنی ہے وہ تو لغت میں ہے ہی نہیں، اظہار غیب؟ تو اس وقت مرزا صاحب اس سے نا بلد تھے، نہیں جانتے تھے، لا علم تھے؟ یہ ہے پھر سوال دوبارہ سے۔ یہی میں نے کہا ہے، اصل میں جو میں نے بات کہی ہے نا اس کا بھی ترجمہ یہی ہے جو میں نے بات کہی ہے کہ یہ میں نے بعد میں سمجھ آئے ہیں۔ اگر بعد میں آئے ہیں تو یہ وہی مکہ ہے جو جنگ کے بعد یاد آتا ہے۔ جی بالکل غلط۔ امن نذیر بھائی وہ یہ تو فرما رہے ہیں نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ مرزا صاحب اصل میں ان معاملات میں تھوڑے جاہل تھے، تو ان کو نہیں تھا پتہ، یعنی کہ علم کا مخالف جاہل ہی ہوتا ہے نا، تو عالم کا تو وہ جو کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ زیادہ علم ہے تو اس لیے وہ اعتراض اس طرح کے اٹھاتے ہیں، یہی ان کا دعویٰ ہوتا ہے کہ مرزا صاحب سے یہ زیادہ جانتے ہیں۔ اچھا، یہ لفظ بھی جو ہے نا، یہ لفظ بھی اگر کوئی سن کے ناراض ہو آپ کا لفظ، تو شیخ بٹالوی کو خط لکھا مرزا صاحب نے، اس میں مرزا صاحب نے بائیں ہی یہی لفظ لکھے ہوئے ہیں کہ آپ کا علم حدیث میرے بالمقابل اتنا زیادہ ہے کہ یہ عاجز آپ کے سامنے امی اور جاہل ہے، محض امی اور جاہل ہے آپ کے مقابلے پر۔ تو یہ جو آپ نے لفظ بولے ہیں، اگر کوئی اس سے ناراض ہو جائے بعد میں کہ آپ نے ہمارے مرزا صاحب کے بارے میں کہہ دیا کہ وہ جاہل تھے، تو وہ انہوں نے خود اپنے آپ کو جاہل کہا ہے۔ بہت زبردست عامر بھائی، زبردست۔ اچھا عمر بھائی، پھر میں اس بات میں حق بجانب ہوں کہ میں اس بات میں مرزا صاحب کو سچا سمجھوں جو انہوں نے محمد حسین بٹالوی صاحب کو کہا تھا کہ آپ کے مقابلے میں ایک امی اور جاہل ہوں، تو اس معاملے میں مرزا صاحب کو بالکل سچ پہ سمجھوں کہ وہ سچ کہہ رہے تھے۔ افسوس اس بات پر ہے کہ جس بات کو ہم کہتے ہیں کہ یہ بات مرزا صاحب کی سچی ہے، مرزا صاحب کے پیروکار کہتے ہیں یہ جھوٹی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ مرزا صاحب کی یہ بات جھوٹی ہے وہ کہتے ہیں یہ سچی ہے۔ اب بندہ کرے کیا؟ جو دعا ہم کہتے ہیں مرزا صاحب کی قبول ہوئی ہے 15 اپریل 1907 والی، وہ کہتے ہیں یہ دعا قبول نہیں ہوئی۔ نبیوں کی بھی کئی دفعہ دعائیں قبول نہیں ہوتی، اگر مرزا صاحب کی نہیں ہوئی تو کیا ہوا؟ یہ لکھا بشیر الدین محمود احمد نے ریویو آف ریلیجن۔ بات یہ ہے کہ افسوس ہی ہمیں اس کمیونٹی پر یہ ہے کہ مرزا صاحب کی جس بات کو ہم کہتے ہیں کہ یہ سچ ہے، وہ کہتے ہیں نہیں یہ جھوٹ مرزا صاحب نے لکھا ہوا ہے۔ جس کو کہتے ہیں یہ جھوٹ لکھا ہے، کہتے ہیں نہیں یہ سچ لکھا ہے۔ جو دعا کہتے ہیں یہ قبول ہوگی، کہتے ہیں یہ نہیں قبول ہوئی۔ جو کہتے ہیں مرزا صاحب کی دعا قبول نہیں ہوئی، کہتے ہیں نہیں یہ ہوئی ہے، دوسرے رنگ میں ہوئی ہے۔ اب بتاؤ بندہ کرے کیا اس کمیونٹی کو؟ جائیں تو جائیں کیا؟ اچھا عمر بھائی، پھر یہاں سے تو یہی نکلتا ہے کہ حالات دگرگو ہیں، کیونکہ جب ہم تحریرات مرزا صاحب کی رکھتے ہیں مرزائیوں کے سامنے تو ہم ہمارے سامنے یہ مطالبہ رکھتے ہیں کہ بھائی آپ کیا مرزا صاحب کو مانتے ہیں؟ اگر مانتے ہیں تو تب ان تحریروں میں بات کریں۔ تو جب ہم مان لیتے ہیں کہ مرزا صاحب کی یہ بات جو ہے بالکل سچی ہے اور ہم مانتے ہیں ان باتوں کو، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ جی آپ تو مخالفین میں سے ہیں، آپ تو مخالفین میں سے ہیں، چھوڑیں ان باتوں کو۔ یہ تو پھر گزر کوئی ہے حالت، اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ ہم سچ مانتے بھی ہیں تو وہ بھی ان کو قبول نہیں۔ جی ابو بکر بھائی، اصل میں
बात एक क्या इन्होंने असूल बना लिया है, ये 26 मई 1908 के बाद असूल बना कि मिर्ज़ा साहब को मानना है, मिर्ज़ा साहब की एक भी नहीं माननी। ज़िया रसूल भाई भी हज़ारों बार इसको पेश कर चुके हैं, अमन नज़ीर भाई भी इस बात को हज़ारों बार पेश कर चुके हैं। ये असूल है इनके यहाँ, मिर्ज़ा साहब को मानना है, मिर्ज़ा साहब की एक भी नहीं माननी। ये 1908 के बाद असूल हुआ है। ये आप बता दें रबियों को कि सलमान फारसी दावा कर रहा है कि 1908 के बाद तुमने असूल बनाया है, तो वो फिर इस पर एतराज़ भी नहीं करेंगे कि हवाला दिखाओ हमें, और अगर किया तो मुझे पेश कर दीजिएगा कि सलमान फारसी आ जाओ, दो हवाला इनको। बिल्कुल सलमान फारसी भाई, मैं आपकी इस बात से 100% मुतफिक हूँ कि ये अभी यहाँ पे हमारा भी ये जो पोस्टर एक लगा हुआ है, खातमुल नबीयीन, नबियों को खत्म करने वाले, इसका तर्जुमा ये मिर्जा साहब ने किया हुआ है। और आजकल हम जब जाते हैं मर्जियों के बुरोडों पे, तो वहाँ पे ये लिखा हुआ है कि खातमुल नबीयीन का मानी आखिरी नबी नहीं, जबकि मिर्जा साहब कहते हैं कि आखिर पे आने वाला अजीमो शान होता है। ये उनका मानी लिखा हुआ है कि आखिर पे आने वाला अजीमो शान होता है। यहाँ से अजीम बट ना समझा जाए, वहाँ लिखा हुआ है अजीमो शान होता है। लेकिन आजकल के मर्जी जो कहते हैं कि खातमुल नबीयीन का आखिरी मानी है ही नहीं, तो ये मिर्जा साहब की नहीं मान रहे ना, फिर ये बात से मैं बिल्कुल 100% मुफ्ती